बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के फजल करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, कल आपकी खिदमत में हाजिर होना था अल्ताफ़ हुसैन साहब की सालगिरह के हवाले से, लेकिन कुछ ज़ाती मसरूफियात थी, मजालिस चल रही हैं आखिरी, तो कल कज़न की मजलिस थी और हमें जाना ज़रूरी था और हम आपकी खिदमत में हाजिर ना हो सके। आज हम 3 अहम नुकात पे बात करेंगे। एक अल्ताफ़ हुसैन साहब की सालगिरह और सालगिरह के बाद आने वाले उनके एक बयान के हवाले से, और फिर उसके बाद बात करेंगे जमात इस्लामी ने दे दिया है टफ टाइम निगरां हुकूमत को, और उसके बाद हम बात करेंगे कि जमात इस्लामी के टफ टाइम देने के बाद पाकिस्तान जमात इस्लामी के टफ टाइम देने के बाद कराची की जमात इस्लामी के टफ टाइम देने के बाद खुद को कराची का वाली वारिस करार देने वाले नुमाइंदा जमात कहने वाले MQM पाकिस्तान के हवाले से। तो आइए सबसे पहले बात करेंगे अल्ताफ़ हुसैन साहब की सालगिरह के हवाले से। तो जिस तरह से 17 सितंबर के हवाले से एक गहमा गहमी अलग ही नज़र आ रही थी, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। आजकल जो कुछ भी होता है ज़्यादातर सोशल मीडिया पे होता है। तो सोशल मीडिया पे बताया जा रहा था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की सालगिरह बड़ी धूम गरज के साथ मनाई जाएगी, और उसमें जो है बहुत सारे लोगों ने तैयारियां, जो उनके लवर हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब के, उन्होंने तैयारियां कर रखी थी। तो कल सुबह से ही ऐसा लग रहा था कि जैसे ईद वाले दिन होता है ना कि बच्चे बार बार इधर से उधर फिर रहे होते हैं तैयार होके और कहते हैं ईदी ईदी ईदी। तो कल सुबह से ऐसी ऐसी वीडियोस अल्ताफ़ हुसैन साहब की सालगिरह के हवाले से आ रही थी, और कुछ ख़वातीन जो इंडिविजुअली हमें अपने घरों में उन्होंने केक बना के या बाज़ार से ख़रीद के जो छोटी छोटी तकरीबात की थी, वो वीडियोस हमें शेयर कर रहे थे। तो किस्सा मुख्तसर ये कि कल सुबह से ही जो शाम तक है वो एक गहमा गहमी का समा था। हज़ारों की तादाद में वीडियोस मौसूल हुई। हर शख्स ने जो है अपने अंदाज में, नित नए अंदाज में अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीरों के कोलाज बना के, अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीरें लगा के, उनका मशहूर ज़माना नगमा साथी मज़लूमों का साथी है अल्ताफ़ हुसैन, और दीगर तराने लगा के नित नए अंदाज की वीडियोस बेशुमार ग्रुप्स में आ रही थी, और ख़वातीन की तरफ से जो हमें वीडियोस मौसूल हो रही। कल जो है अल्ताफ़ हुसैन साहब ट्विटर ट्रेंड पे नंबर 1 पे रहे, और हम आपको कई दफ़ा कह चुके हैं कि अल्ताफ़ हुसैन किस्मत के धनी हैं। वो जिस चीज़ को में भी हाथ डालते हैं अल्लाह ताला उन्हें बड़ी इज़्ज़त से नवाजते हैं। और सोशल मीडिया का दौर है, और जिस तरह पॉजिटिव और पावरफुल अंदाज में सोशल मीडिया को अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं कि अब तक किसी सियासी जमात ने इस तरह से इस्तेमाल नहीं किया। किस्सा मुख्तसर ये कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की कल सालगिरह थी, और सालगिरह के बाद शाम में अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एक बयान दिया है। उस बयान को आपके सामने रखूँगी, उसके चंद पॉइंट्स आपके सामने रखूँगी कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपने इस बयान में क्या कहा। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने हमेशा की तरह एक बार फिर अपनी सालगिरह पर आवाम से जो है मुखलिस होने का, उनके हकूक़ उनको दिलाने का और उनकी रहनुमाई करने का अज़्म का अयादा किया है। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि 70 साल का आज मैं हो गया हूँ। 70 साल की उम्र कम नहीं होती, और अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ 70 साल की जो उम्र होती है उसमें बंदे को बुज़ुर्ग माना जाता है, और उसको तमाम चीज़ों से रिटायर माना जाता है और कहा जाता है कि बस ये आराम करें। लेकिन अल्ताफ़ हुसैन साहब 70 साल के होने के बावजूद उनके अंदर जो एक अज़्म है, एक हौसला है, एक जद्दोजहद का जुनून है, वो यकीन जानिए कि बिल्कुल ऐसे ही है जैसे 17-18 साल का एक नौजवान होता है, एनर्जेटिक होता है, और उसमें इतनी इतनी उमंगें होती हैं, उसके अंदर इतने जज्बात होते हैं, वो कहता है कि मैं पूरी दुनिया को पलट दूंगा। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब 70 साल के होने के बावजूद उनके अंदर वही तवानाई है, वही जज्बा है, वही जद्दोजहद करने का अज़्म हौसला है, जिसका इजहार करते हुए अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि मैं 70 साल का बेशक हो गया हूँ, लेकिन मैं अपने नज़रियात से, अपने जो अपनी कौम को हकूक़ दिलवाने का मैंने तहैया किया है, मैं उससे हरगिज़ भी पीछे नहीं हटूँगा। जबकि उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया कि अगर मैं मरूँगा भी तो मैं अपने मौक़िफ़ पे अटल डटा हुआ मरूँगा।
اگر مجھے موت آتی ہے تو میں اپنے جو نظریات ہے، جو میں نے اپنی قوم کے لیے سوچا ہے، جو میں نے اپنی قوم کی نیا پار لگانے کا سوچا ہے، میں اس سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ دوسری اہم بات جو الطاف حسین صاحب نے کہی ہے وہ یہ کہی ہے کہ آنے والی جو نسل ہے، جو جس نسل نے الطاف حسین صاحب کو نہیں دیکھا لیکن وہ الطاف حسین صاحب سے بہت پیار کرتے ہیں، تو جو پریویس نسل ہے جس نے 78 کے بعد سے تمام تر حالات کو دیکھا ہے، 19 جون 92 کے آپریشن دیکھیں، الطاف حسین صاحب نے ان والدین کی، بزرگوں کی، ماؤں بہنوں کی ذمہ داری لگائی ہے کہ وہ بچے جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا، جنہوں نے میرے نظریات کو اتنا زیادہ نہیں سمجھا کہ میں نے 78 میں 1978 میں جماعت اسلامی کے مظالم سہتے ہوئے، جماعت اسلامی کے ناروا سلوک کے خلاف میں نے اپنی قوم کو شناخت دینے کے لیے APMSO جو بنائی تھی، وہ آپ اپنے بچوں کو سینہ بسینہ پہنچائیں۔ الطاف حسین صاحب نے واضح الفاظ میں بزرگوں کی، ماؤں بہنوں کی اور والدین کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ایک ایک لمحہ، ایک ایک چیز بتائیں کہ کس طرح سے ہمارے بزرگوں نے پاکستان بنایا اور پھر کس طرح پاکستان کو سینچا، کس طرح سے پاکستان کا نظم و نسق چلایا، معیشت کو چلایا، کس طرح سے ہمارے والدین نے قربانیاں دی، اور اس کے بعد جب ہم کراچی یونیورسٹی میں جاتے ہیں تو ہمارے ساتھ جماعت اسلامی کی ذیلی تنظیم جمعیت کا کیا رویہ ہوا، جس کے بعد ہم مجبور ہوئے APMSO بنانے پہ۔ تو الطاف حسین صاحب نے اس عزم کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ میں ثابت قدم رہوں گا اپنے اس نظریے پہ، اپنے اس قول پہ، اپنے اس فلسفے پہ کہ مہاجروں کو ان کے آئینی حقوق واپس دو۔ مہاجر ایک الگ قوم ہے، مہاجر ایک قومیت ہے جس کا ایک اپنا نظریہ ہے، ان کے اپنا ایک کلچر ہے، تو مہاجروں کو پاکستان کی کمتر جماعت نہ سمجھا جائے، مہاجروں کو دیگر پاکستانی قومیتوں کی طرح برابر کے حقوق دیے جائیں، اور جب تک میری سانسیں چل رہی ہیں میں اپنی قوم کے لیے جد و جہد کرتا رہوں گا۔ تو ناظرین، الطاف حسین صاحب نے ایک واضح پیغام دیا ہے ان قوتوں کو جو سمجھتے ہیں کہ شاید الطاف حسین کو توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ الطاف حسین صاحب نے ایک بار پھر اعادہ کیا ہے کہ تم نے میرے بھائی کا قتل کیا، تم نے میرے بھتیجے کو بے دردی سے قتل کیا، تم نے میرا گھر توڑ دیا، میری پوری پراپرٹی، میرے باپ کا گھر جو میری ماں کی نشانی تھی، میرے باپ کی نشانی تھی، تم نے اس کو مسمار کر دیا، تم نے میرے جو تنظیمی آفیسز تھے ان کو بلڈوز کر دیا، تم نے میرے ہزاروں کارکنوں کو ماورائے عدالت قتل کیا، ان کو مس شدہ لاشوں میں تبدیل کیا، ہزاروں آج بھی لاپتہ ہیں، لیکن الطاف حسین نہ کل جھکا تھا، الطاف حسین نہ کل بکا تھا، نہ الطاف حسین اب بکے گا، نہ الطاف حسین نہ اب جھکے گا۔ تو الطاف حسین صاحب نے بھرپور طور پہ پاکستان کی مقتدر قوتوں کو جو کہ مائنس الطاف کرنا چاہتی ہیں، جو کہ مہاجروں کو ایک تیسرے درجے کی کمتر قوم بنا کے رکھنا چاہتے ہیں، محکوم بنا کے رکھنا چاہتے ہیں، الطاف حسین نے ان قوتوں کو واضح پیغام دے دیا ہے۔ اب بات کریں گے جماعت اسلامی کی جانب سے منگل کو ہونے والے احتجاج کے حوالے سے۔ جماعت اسلامی نے بہت بڑا سٹینڈ لے لیا ہے، جماعت اسلامی نے ٹف ٹائم دینے کا سوچ لیا ہے نگراں حکومت کو، جسٹس باقر اور وزیر داخلہ جناب حارث نواز صاحب کو۔ جماعت اسلامی کے حافظ نعیم نے کہہ دیا ہے کہ ہم کراچی کے 15 علاقوں کو یکے بعد دیگرے بلاک کر دیں گے، ہم کراچی کے 15 علاقوں میں دھرنے دیں گے، ہم مہنگائی اور بجلی کے بل اور KSC کی بدماشی کو بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جماعت اسلامی کراچی کے 15 مقامات پہ ایک دن میں ایک ساتھ دھرنے دینے میں کامیاب ہو جائے گی، کیا لوگوں کو اکٹھا کر لے گی، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو ناظرین کراچی میں تو روزانہ کی بنیاد پہ ویسے ہی ٹریفک کے مسائل ہیں، جگہ جگہ سڑکیں کھود کے ڈالی گئی ہیں، جہاں پہ بظاہر ہونا تھا ترقیاتی کام، لیکن سائیں سرکار نے تمام تر شاہراہوں کو کھود کے ڈال دیا ہے اور کام نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی وجہ سے جگہ جگہ ویسے ہی ٹریفک جام ہے، اور کل ورکنگ ڈے ہے، اسکول بھی کھلے ہوئے ہیں، آفیسز بھی کھلے ہوئے ہیں، تو یہ ٹف ٹائم ہے نگراں حکومت کے لیے، اور بہت بڑا چیلنج دیا ہے جماعت اسلامی نے وزیر داخلہ
जनाब हारिस नवाज को और निगरां वज़ीर आला जनाब मकबूल बाकर साहब को कि क्या कराची वो बंद कर पाएंगे, और अगर ऐसा है तो क्या होगा। लेकिन अगर मेरी ज़ाती राय आप सुने, जो मेरा अपना ज़ाती है, कि जमात इस्लामी के इस इक़दाम को मैं सराहूँगी कि चलो कोई तो बाहर निकला, किसी को तो ख्याल आया कि आवाम भूख से मर रहे हैं, किसी को तो एहसास हुआ कि बिजली के बिल जो हैं उन्होंने ज़िंदगी हराम कर दी है। तो अगर जमात इस्लामी एक साथ 15 मुकामात पर धरना देने में कामयाब होती है तो मेरी ज़ाती राय है कि आवाम को इसमें भरपूर हिस्सा लेना चाहिए और इस कैंपेन को कामयाब करना चाहिए, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन पे तो लगा दी है पाबंदी। वाहिद अल्ताफ़ हुसैन थे जो कराची के मसाइल पे या पाकिस्तान के मसाइल पे बात करते थे, लोगों को मोटिवेट करके बाहर निकालते थे, लोग जो हैं अपने हकूक़ की जद्दोजहद करते थे। लेकिन एक साजिश के तहत अल्ताफ़ हुसैन को तो माइनस कर दिया गया है, अल्ताफ़ हुसैन की ज़बान पे तो पाबंदी है। लेकिन इस वक्त में जिस वक्त कराची के अवाम बिल्कुल मायूस हुए हुए हैं, होपलेस हुए हुए हैं, और उनके पास कोई रास्ता नहीं कि वो अपनी आवाज़ किस तरह तक ऐवानों में पहुँचाएँ। जो सिंध सरकार है ये तो सिर्फ़ और सिर्फ वडेरा शाही है, ये तो सिर्फ़ और सिर्फ रिश्वत लेने वाले राशि लोग हैं। इनका तो एक सिस्टम है कि अपनी चाहे खाल बेचो, कुछ भी करो, इनको तो मतलब करप्शन ख़त्म है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, तो इनसे तो किसी किस्म की कोई उम्मीद है नहीं। लेकिन जमात इस्लामी ऐसा करने जा रही है तो मुझे काफ़ी, मैं ज़ाती तौर पे जो है मैं मुत्तफ़िक हूँ कि वाकई अपने हकूक़ के लिए निकलना चाहिए, जद्दोजहद करनी चाहिए। अब मैं बात करूँगी MQM पाकिस्तान के ऊपर, कि जिन्होंने गुज़िश्ता रोज़ ही हाफिज़ नईम पे और जमात इस्लामी पे काफ़ी हद तक तनकीद की थी। अब ये चैलेंज जो हाफिज़ नईम साहब ने जमात इस्लामी ने दिया है जस्टिस मकबूल बाकर को और वज़ीर दाखिला हारिस नवाज साहब को, वही वो चैलेंज है उस जमात के लिए जो ख़ुद को कराची का वारिस कहती है, जो कराची की शनाख्त अपने आप को बताती है, कि वो जो अवाम में रहने की बात करते हैं, वो जो कहते थे कि हम कराची को ये करने आए हैं, हम वो करने आए हैं, और अल्ताफ़ हुसैन जो है उसने कराची में कत्लो गारतगरी कराई, अल्ताफ़ हुसैन ने भत्ते लिए, अल्ताफ़ हुसैन ने ये किया, जो वो अपना हर चूरन बेचने के लिए नाम लिया करते थे अल्ताफ़ हुसैन का। और मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे सवाल भी किया था कि आपकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, आपकी कोई ख़बर चल ही नहीं सकती अल्ताफ़ हुसैन के नाम के बगैर, कभी कोई अपना भी काम कर लिया करें, कभी कुछ बता दिया करें कि हमने भी ये किया, बगैर अल्ताफ़ हुसैन को गाली दिए। अल्ताफ़ हुसैन के ज़िक्र के बगैर तो आपकी कोई कॉन्फ्रेंस सुनना भी पसंद नहीं करता, और आपके पास आप जो भी कुछ हैं मरहून मिन्नत हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब के, तो वही जमात जो ख़ुद को बहुत बुलंद-ओ-बांग दावे करने आई थी, वो साहब जो कह रहे थे कि महाजिरों को दफन करने आया हूँ, गुज़िश्ता 7 सालों से उनके आने के बाद से हमने अब तक ऐसा कोई काम नहीं देखा कि जिसमें उनको अवाम की तरफ से पज़ीराई मिली हो, जिसमें अवाम ने उन्हें कहा हो कि हाँ भाई ये हमारे लीडर हैं या इन्होंने हमारे लिए कुछ किया है। तो अब उनके ऊपर सवालिया निशान है कि जमात इस्लामी, जिसे कराची के अवाम की तरफ से हिमायत हासिल नहीं है, जिसे कराची के अवाम ने वोट नहीं दिए, लेकिन वो कराची के अवाम की नुमाइंदा जमात होने का दावा भी नहीं करती, लेकिन वो फिर भी मैदान अमल में उतरी है और उसने कराची वालों का दर्द महसूस किया है, और दर्द महसूस करते हुए मंगल के रोज़ 15 मुकामात को जाम करने की कॉल दी है। तो आप जो खुद को कहते हैं कि हम महाजिर नाम दफन करने आए थे, हम महाजिरों को अल्ताफ़ हुसैन से निजात दिलाने आए थे, हम अल्ताफ़ हुसैन के मजालिम से निजात दिलाने आए थे, आपने अब तक क्या किया। और नाज़रीन, हम आपको बताते चले कि अंदरूने सिंध का तो एक अलमिया है कि वहाँ का जो गरीब है वो मजबूर है इन वडेरों को, पीपी वालों को, इन जागीरदारों को वोट देने के लिए। क्योंकि हमने कई दफ़ा अंदरूनी सिंध का विज़िट किया है और हमें बताया गया, जब हमने उनसे कहा कि आप ऐसे लोगों को वोट ही क्यों देते हैं, तो उन्होंने हमें बताया हमारी बच्चियों को कई रोज़ पहले उठा लिया जाता है कि अगर तुमने वोट नहीं दिया तो तुम्हारी बच्चियों की इज्जत जो है तार तार कर दी जाएगी। और कई दफ़ा आपने वीडियोस देखी हैं कि 50-50 रुपए उन गरीबों को देके उनसे वोट खरीदा गया है। तो अंदरूनी सिंध वाले तो बड़े मजबूर हैं, उनमें हिम्मत नहीं है कि वो जालिम वडेरों जागीरदारों के सामने खड़े हों, सर उठाएं। वाहिद कराची वाले हैं, जब भी इनकलाब आता है, जब भी तहरीक चलती है, जब भी मजम्मत होती है, कराची के बाशऊर पढ़े लिखे लोग ही बाहर निकलते हैं और वही सदा एहतजाज बुलंद करते हैं। तो कराची का जो वोटर है
وہ انتظار کر رہا ہے کہ کون ہمارے مسائل حل کرے گا تو ہم اسے ووٹ دیں گے. تو ہم نے گزشتہ الیکشنوں میں بھی دیکھا کہ الطاف حسین صاحب کو مائنس کیا گیا, الطاف حسین صاحب نے بائیکاٹ کیا تو لوگوں نے گھروں میں بیٹھ کے انجوائے کیا بجائے اس کے کہ وہ ووٹ ڈالنے باہر نکلے. تو اب الیکشن قریب ہیں, دیکھتے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کیا تیر مارتی ہے, کیا ایسا کچھ کرتی ہے کراچی کے عوام کے لیے کہ کراچی کے عوام تھوڑا سا سوچیں کہ کیا ہم ان کو ووٹ دیں. تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے, آیا دھرنا ہونے سے پہلے لپیٹ دیا جاتا ہے یا پھر دھرنا دینے میں کامیاب ہوتے ہیں, کیونکہ جو مائی باپ ہیں آپ کو پتہ ہے پاکستان میں ان کی اجازت کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا. تو جماعت اسلامی دیکھتے ہیں ثابت قدم رہتی ہے یا نہیں رہتی, جماعت اسلامی دھرنے کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں, اور یہ کہ جماعت اسلامی کو عوام کی پذیرائی حاصل ہوتی ہے یا نہیں. چوتھا اہم ٹاپک جو میں آپ سے شیئر کرنا شروع میں بھول گئی وہ یہ کہ وائٹ ہاؤس امریکہ کے سامنے, جو بائیڈن کے گھر کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے بہت بڑی تعداد میں ایک مظاہرہ کیا ہے, اور اس مظاہرے میں انہوں نے باور کرا دیا ہے کہ وہ اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک عمران خان صاحب کو جو ہے رہائی نہیں ملے گی, پاکستان میں الیکشن ٹائم پر نہیں ہوں گے, اور پاکستان میں جو قوتیں ہیں جو ملک کو بیچ رہے ہیں, لوٹ رہے ہیں, کھسوٹ رہے ہیں, اور ریٹائرمنٹ کے بعد پوری دنیا میں مہنگے مہنگے علاقوں میں رہتے ہیں, بڑی بڑی پراپرٹیز بناتے ہیں, ان کا احتساب نہیں ہوگا. تو ناظرین کراچی ہو پاکستان ہو, اگر یہاں بڑے مظاہرے ہوں تو یہاں کسی کے کان پہ جوں نہیں رینگتی, یہاں انسانوں کو کیڑے مکوڑے سمجھا جاتا ہے. لیکن تحریک انصاف والوں نے کل ایک بہت بڑا جو مظاہرہ وائٹ ہاؤس کے سامنے کیا ہے, یقیناً اس کی بہت بڑی اہمیت ہے, اور یقیناً یہ بہت خوش آئند اور بڑا اقدام ہے, کیونکہ پوری دنیا کو انہوں نے میسج دیا ہے. وائٹ ہاؤس کے سامنے کھڑے ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے, اور اتنی بڑی تعداد میں کھڑے ہونا جہاں سے نہ صرف پوری دنیا کو میسج جا رہا ہے, پوری دنیا کی جتنی بھی خبر رساں ایجنسیز ہیں انہوں نے اس چیز کو مظاہرے کو کور کیا ہے, اس کی خبر کو جو ہے آگے تمام اپنے اداروں میں لگایا ہے, اپنے اخباروں میں, اپنے میڈیا مین اسٹریم میڈیا پہ. تو وہیں وائٹ ہاؤس کے اندر بھی چیما گوئیاں ہوئی ہیں کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ ہمارے گھر کے باہر کھڑے ہوئے ہیں, اور انہوں نے تحریک انصاف کے عمران خان کے لیے بہت صدائے احتجاج بلند کی ہے. تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ بہت بڑی بات ہے, اور اس میں اگر ان کی تعریف کی جائے انصافیوں کی تو اس میں نظریاتی اختلاف ہمارے اپنی جگہ, لیکن بہترین اقدام ہے, آواز اٹھانی چاہیے. اگر آپ کسی چیز کو حق سچ سمجھتے ہیں تو آپ کو اس پہ ڈٹ جانا چاہیے, اور ہم تو اسی مطلب سے تعلق رکھتے ہیں کہ جہاں کہا جاتا ہے کہ ظالم کے خلاف حسین کے انکار کی طرح ڈٹ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ. تو ناظرین بہت اچھی بات ہے, تحریک انصاف والوں نے اتنی ہمت کی, حوصلے کا مظاہرہ کیا, اور یقیناً اگر اسی طرح سے جدوجہد جاری رہی تو وہ دن دور نہیں جب پاکستان میں بھی خوشحالی ہوگی, اور پاکستان میں جو قبضہ مافیا ہیں, جو وڈیرے جاگیردار اور جو نہ نظر آنے والی قوتیں ہیں جو پاکستان کو نقصان پہ نقصان پہنچا رہے ہیں, لوٹ کے کھا رہے ہیں, ان لوگوں کے ساتھ ایک مخمکہ کر لیتے ہیں جو پاکستان کو بیچ رہے ہیں, اپنا حصہ لیتے ہیں, اور جب ریٹائر ہوتے ہیں تو پاکستان سے باہر جا کے عیاشی کی زندگیاں گزارتے ہیں. ایک بار پھر مختلف خبروں پہ تجزیے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کو بہت خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیں, خوشیاں سمیٹیں, ظالم سے نفرت کیجئے. اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد.